آپ से मुखातिब हूँ। आपने इफ्ता का कोर्स कर लिया, तखस्सुस कर लिया, आपने दौरा हदीस कर लिया, आप फारिग होने वाले हैं, आप अल्लाह के दीन की राह पर गामजन हैं। आप कहें कि जनाब ये तो बहुत ही फरहत और सुरूर की राह है, बड़े ही आराम की राह है, बड़े ही मज़ों की राह है, हम फलां बन जाएंगे तो ऐसा हो जाएगा। हर वो शख्स जो अल्लाह के राह पर गामजन है, ये बात जहन पे लिखे नहीं, नक्श करके रख ले कि उसे सबसे ज्यादा मुश्किलात पेश आने वाली है, सबसे ज्यादा तकालीफ को सहना उसी को है, और खुद उसकी जात बस औकात लोगों में अजूबा बन जाती है, उसकी बातें लोगों को अजीब लग रही होती हैं, उसका दीन पर अमल, जब वो हलाल की बात करता है, हराम की बात करता है, हलाल की तरफ दावत और हराम से बचने की दावत देता है, तो ऐसा लगता है कि इस शख्स का इस माशरे के साथ जहां दिन और रात हलाल और हराम के बगैर काम चल रहा है, कोई ताल्लुक ही नहीं है। ये किस दुनिया की बात कर रहा है। लोग बैठे हुए और उनकी उंगलियां कैलकुलेटर पे चल रही हैं, पैसे प्लस हो रहे हैं, माइनस हो रहे हैं, अल्लाह अकबर होती है। आप उस शख्स से कहें कि चलें, सदा हो गई है, अजान हो चुकी है, नमाज की तरफ चलें, तो उसमें हर वो शख्स जिसका अल्लाह और रसूल के साथ किसी भी वजह से वास्ता कमजोर या न होने के बराबर है, उसे आप बिल्कुल अहमक दिखाई देंगे कि आपसे बड़ा तो कोई अहमक नहीं कि इस 20 मिनट के दौरानिए में मैं चाहूं तो कम से कम 18 से 20 लाख दाएं बाएं कर दूं और उसमें से 50-60 हजार रुपए कमा लूं। आप इर्रेलेवेंट हो जाते हैं। इंग्लिश में हम लफ्ज इस्तेमाल करते हैं कि बसा औकात सब कुछ पढ़ने के बावजूद, सब कुछ करने के बावजूद आप इर्रेलेवेंट हो जाते हैं। जिंदगी में मुश्किलात पेश आती हैं क्योंकि आपने हलाल और हराम के माबैन तमीज करनी होती है। आपने काम चोरी से बचना होता है, लेकिन अगला होता ही काम चोर है, अगला होता ही हराम के माल को जमा करने वाला होता है, तो आप उस जगह पर बिल्कुल गैर मुताल्लिक हो जाते हैं। ऐसी जगहों पर रह करके, ये मैंने उसका लाइट और बल्कि लाइटर मोड आपको दिखाया है कि ये हल्की सी तकालीफ है, और इसके अलावा जो कारोबारी तबाहियां मचती हैं, दूसरे मामलात आपको पेश आते हैं, कहीं पर आप हराम चीजों को देख करके उस पर नकीर करते हैं, तो लोगों की निगाह में आपकी कोई अहमियत और वक़्त बाकी बचती नहीं है। आप इसी उन्मान को ले जाएं और यहाँ इस मुल्क की ब्यूरोक्रेसी में जो चुनिंदा अफराद हैं, मेंबरान असम्बली हैं, मेंबरान पार्लियामेंट हैं, दूसरे अफराद हैं, उनसे बात करें तो उनको लगेगा आप कैसी बात कर रहे हैं। वो आपका कलमा पढ़ते हैं, आपका कुरान पढ़ते हैं, वो आपकी तरह नमाज पढ़ते हैं, उनकी औरतें हिजाब करती हैं, आपकी तरह का नाम होता है, और आपको क्या पता कि वो तो अमली तौर पे आपसे ज्यादा अच्छे मुसलमान हैं। आपको लगेगा मैं तो पूरी जिंदगी अपनी जाया कर बैठा, ये अगर मुसलमान है तो आखिर मैं क्या हूं, ये अगर सच्चे मोमिन है तो आखिर मैं क्या हूं। तो इन तमाम बातों के लिए आपने अपने आप को सबसे पहले इल्मी तौर पर, नजरी तौर पर, फिक्री तौर पर तैयार करना है, और तैयार करने के हवाले से यह है कि आप अपनी जात पर देखें। आज का इंसान सबसे ज्यादा वक्त, सबसे ज्यादा अपनी सलाहियतें वो किस चीज पर लगा रहा है? वो लगा रहा है मादे के ऊपर, सही ना, दुनिया के ऊपर। आप देखेंगे तरह तरह की चीजें ईजाद हो रही हैं, नई नई चीजें वजूद में आ रही हैं। ये मादा है जिसकी शक्लों को बदल बदल करके आपके सामने पेश किया जाता है। किसी चीज का नाम मोबाइल हो जाता है, किसी चीज का नाम लैपटॉप हो जाता है, किसी चीज का नाम जहाज हो जाता है, कोई चीज जो है वो टेक्नोलॉजी बन जाती है, कोई चीज साइंस है। ये मादा है। इंसान ने मादे पर मेहनत की है और मादे से उसने करोड़ों अशिया तख्लीक कर डाली हैं। अहले ईमान और अहले दुनिया या गैर मुस्लिमीन, उनके दरमियान असासी और बुनियादी फर्क यही है कि अहले ईमान की सबसे अहम और बुनियादी जो मेहनत होती है उनके अपने ईमान, यकीन और अमल सालेह पर होती है, और जब वो इस पर अमल करके अपने आप को मजबूत कर लेते हैं तो फिर वो इल्म की तरफ,
ایمان کے فوراً بعد کا مرحلہ آپ کے علم کا مسئلہ اور علم کی اہمیت ہے کہ اگر آپ علمی طور پر مضبوط نہیں ہیں اور آپ کا رسوخ کمزور ہے تو یقین جانیے تمام تر تہجد گزاری کے باوجود، تمام تر ذکر و اذکار کے باوجود، تمام تر وظائف پڑھنے کے باوجود آپ کسی دنیا دار کے سامنے کھڑے ہوں گے تو وہ فوراً کہے گا یہ موبائل آپ کے جیب میں ہے، نکالیں۔ آپ جب موبائل نکال کر کے اس کے سامنے رکھتے ہیں تو وہ کہے گا آپ اسلام پر قائم ہیں، اسلام پر عمل کرتے ہیں؟ آپ نے کہا جی۔ تو کہا اس کے باوجود آپ نے دنیا کو کچھ نہیں دیا، جو کچھ کیا اپنی ذات کے لیے کیا۔ کافر نے اپنے لیے کچھ کیا یا نہیں کیا، اس نے اٹھا کر کے دنیا کو موبائل دے دیا۔ اب آپ ہونک ہو گئے اور سکتے میں آ گئے۔ اس نے کہا لو یہ بات، یہ موٹر سائیکل جس پر آپ سواری کر رہے ہیں، گاڑی، جہاز، ریل، یہ سب ان کی ایجاد ہے۔ اب آپ سکتے میں آ گئے۔ اس کی حقیقت کیا ہے؟ اس کے پس پشت اصل بات کیا ہے؟ وہ آج کی مغربی تہذیب پر لیکچر، اس میں تفصیلات کو بیان کر دیا جائے گا۔ میں صرف یہ بات آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کتابی طور پر آپ ماشاءاللہ آپ کا رسوخ ہونا چاہیے، لیکن فکری اور نظری طور پر بھی آپ کا رسوخ بہت مضبوط ہونا چاہیے۔ آپ کو تاریخ کے ساتھ ایک مضبوط تعلق یوں رکھنا چاہیے کہ مسیلمہ کذاب کی تاریخ سے لے کر کے آج تک جتنے دجال گزرے ہیں ان کے بارے میں بھی علم ہونا چاہیے۔ خود اسلام کے عروج اور زوال کی داستان آپ کے پیش نظر ہونی چاہیے، اور وہ تمام امور وہ آپ کے ذہن میں استحضار کا درجہ رکھتے ہوں، یعنی حاضر ہوں، کہ جن پر آج کے دور میں نقد و جرح کی جاتی ہے، سوالات کیے جاتے ہیں۔ خدا کیا خدا ہے؟ کیا خدا واقعتاً ایک ہے؟ اور اگر خدا ہے تو خدا سے پہلے کیا تھا؟ اور اگر خدا ہے تو دنیا کے اندر مصائب و آلام یہ کیا ہے؟ ان کا جواب صاف بات ہے کہ آپ کتنے ہی نوافل پڑھ لیں، نوافل سے آپ کو اس کا جواب نہیں ملے گا۔ وہ آپ کی صرف روحانی تربیت کے لیے ہیں، آپ کی نفس کی پاکیزگی کے لیے ہیں، لیکن نفس کا تزکیہ اور طہارت وہ اس بات کی مسلمان سے متقاضی ہے کہ وہ علمی طور پر بھی اتنے ہی رسوخ والا ہو، اس کا علمی جو معیار ہے وہ بھی اتنا ہی مضبوط ہونا چاہیے۔ غرض میں یہ بات میں نے مقدمے کے طور پہ آپ کو عرض کی ہے۔ میرا موضوع ویسے تو سیرت طیبہ کے تناظر میں چند باتیں عرض کرنا تھا، لیکن بات یہ ہے کہ نظری باتوں کی اپنی اہمیت اور وقت ہیں، اور عملی باتیں ان کی وقت اور اہمیت اس لیے زیادہ ہے کہ آج بھی اگر تمام افراد اپنی بساط کے مطابق وہ کوششیں شروع کر دیں تو انشاءاللہ تعالی یہاں تبدیلی نہیں، بڑے پیمانے پر تبدیلی رونما ہو سکتی ہے۔ 10 سال میں منظرنامہ بدل سکتا ہے۔ یہاں تشریف فرما طلباء اور فاضلین اگر وہ بھی اس بات کا تہیہ کر لیں کہ وہ واقعتاً یہاں سمجھ کر کے جا کر کے واپس ان تمام چیزوں کا اطلاق کرنے والے ہیں، تو آپ کو لگے گا کہ آئندہ صرف ایک یہ ادارہ نہیں ہوگا، انشاءاللہ تعالی یہاں سے فیض لے کر کے 400 مزید ادارے چھوٹی چھوٹی سطحوں کے اوپر لیکن قائم ہو چکے ہوں گے۔ ہمارا اصل مقصد دفاع اسلام بھی ہے اور دفاع ختم نبوت بھی ہے۔